everybody. You're watching News Eye with मेहर बुखारी. आज मुल्क की सबसे बड़ी अदालत ने परवेज मुशर्रफ संगीन गद्दारी केस के फैसले में ताख़ीर रिपोर्ट तलब की. चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब भरम थे कि अब तो नई खसूसी अदालत तश्कील पा चुकी है, तो फिर परवेज मुशर्रफ का ट्रायल क्यों रुका हुआ है? हुकूमत उन्हें वापस लाने के लिए क्या कर रही है? पहले पहल तो तासुर ये दिया गया कि ECL से उनका नाम अदालत ने निकाला है, लेकिन परवेज मुशर्रफ का नाम ECL में डालना हुकूमत का काम था. उन्हें वापस लाना भी हुकूमत की ही जिम्मेदारी है. ये भी आज क्लैरिफाई किया गया. मे बी इट इज़ जस्ट अ मेयर कोइंसिडेंस, यानी फ़कत इत्तफाक है कि मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म हज़ार जहद के बावजूद इलाज के लिए जेल लखपत से बाहर नहीं आ रहे और साबिक डिक्टेटर हज़ार हा तलबी के बावजूद मुल्क नहीं आ रहे. उधर वज़ीर आज़म हर किस्म के इलाज की पेशकश कर चुके हैं और इधर फाजिल जज साहिबान डिक्टेटर को हर किस्म की गारंटीज दे चुके हैं, मगर जिद दोनों जानिब बदस्तूर कायम है. मियाँ साहब इलाज अपने मुल्क में चाहते हैं या फिर बाहर का मुआलिज ही उनकी बीमारी को सिर्फ समझ सकता है? ये भी अभी सर्टनिटी से अनफॉर्चुनेटली नहीं कहा जा सकता. बहरहाल ये मरियम नवाज शरीफ साहब की किसी भी ट्वीट में वाज़ेह नहीं है. अलबत्ता फ्री नवाज शरीफ की एक उन्हें अपनी तस्वीर लगाई, वो ट्वीट भी की, ये ज़रूर की गई. मियाँ साहब अलील हैं, खुदा मियाँ साहब को सेहत कालमा अता करे. हम सियासी निज़ाम के बहुत से सुकम को इत्तफाक समझ कर नज़रअंदाज कर देते हैं अगेन एंड अगेन. हो सकता है कि ये भी महज इत्तफाक है. मुल्क के 3 बार प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ कार्रवाई के लिए अदालत ने महज 3 माह का वक्त दिया. इन्वेस्टिगेशन से पहले साबिक प्राइम मिनिस्टर को गॉड फादर के लकब से भी नवाजा गया. गिरफ्तारी में जल्दबाजी देखी गई, जमानत तवालत इख्तियार की गई और दूसरी तरफ देखने को ये मिल रहा है कि आइन तोड़ने वाले डिक्टेटर का मुकदमा, जिसे आइन गद्दार कहता है, पिछले 2.5 साल से जेरे समात है. ना मुकदमा अंजाम को पहुंचने की जल्दी, ना कहीं गद्दारी के लकब. इत्तफाक तो ये भी है कि ये रहमदिली अदालत और हुकूमतों ने बराबर दिखाई है. जिस बीमारी की बुनियाद पर आज मियाँ साहब जमानत मांग रहे हैं, उसी बीमारी की बुनियाद पर ही मियाँ साहब की हुकूमत ने मुशर्रफ को मुल्क से बाहर भेजा था. अदालत ने मुशर्रफ का मामला हुकूमत की मंशा पर छोड़ा. हुकूमत किसी और की मर्जी की पाबंद थी शायद, सो मामला घूमकर अदालत आ पहुंचा है. अदालत फिर नौमुंतखब हुकूमत को याद दिला रही है कि मुशर्रफ को लाना आप ही की जिम्मेदारी है. बहरहाल शायद मामला उसी मर्जी का है कि जो किसी और की चलती है. सो मियाँ साहब जेल में रहें या फिर मुशर्रफ साहब मुल्क से बाहर, ये तय करना मुश्किल है कि यहाँ मर्जी चलेगी या फिर अदालती निज़ाम चलेगा. एक छोटा सा वक्फे के बाद हाजिर हो. हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब, शाइस्ता परवेज़ मलिक साहब, मेंबर कौमी असम्बली PMLN की हमारा साथ दे रही हैं, साबिक स्पीकर प्रोविंशियल असम्बली और साबिक मिनिस्टर निसार खोड़ो साहब पीपल्स पार्टी की जानिब से हमारे साथ मौजूद हैं. स्टे विद अस, वी आर गोना बी राइट बैक. वापस आने का शुक्रिया. वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए. खुश आमदीद कहते हैं वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं. निसार खोड़ो साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, साबिक स्पीकर भी रह चुके हैं. शाइस्ता परवेज़ मलिक साहिबा मेंबर कौमी असम्बली हैं, PMLN से ताल्लुक़ रखती हैं. आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया. अस्सलाम वालेकुम. आपसे आगाज़ करूँगी. फवाद साहब फरमाइएगा कि आज बड़ा दिल जिगरा दिखाया वज़ीर आज़म ने कि भाई जिससे चाहें जहाँ चाहें इलाज कराएंगे. तो यही काम पिछले 1 माह में क्यों नहीं हो सकता था? इस लेवल पे फ्री नवाज शरीफ ये कैंपेन चल रही है. आज़म का काम नहीं है. देखिए ये तो काम है मुतल्लिका महीना पहले नहीं हुआ ना, नहीं हुआ था. ये तो हमारा एक पॉलिटिकल फैसला है. अदरवाइज एडमिनिस्ट्रेटिवली तो देखें ये नैब के वो एक्यूज्ड हैं, जेल के डॉक्टर जो हैं वो उनके बोर्ड का मुआयना करेंगे. मुतल्लिका जो IG जेल खाना जात हैं ज़्यादा से ज़्यादा ये उनका काम है. अब तो ये एक पॉलिटिकल चूँकि नोटिस में आ गई बात, तो प्राइम मिनिस्टर ने तो आउट ऑफ वे जाके ये बात की है, मैग्नानिमिटी जो है वो दिखाई है और इंस्ट्रक्शंस ये हैं कि अकॉर्डिंगली दिया जाए. और बेसिकली होना भी ये चाहिए. अगर वो बीमार हैं, अगर उनका इलाज जो है, जो बेहतरीन डॉक्टर है, जो बेहतरीन हॉस्पिटल अवेलेबल है, उसमें उनका इलाज होना चाहिए. तो यानी कि अल्लाह ने सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए, वो इतने बीमार हैं, इतनी नाजुक सूरत हाल है कि वज़ीर आज़म हैड टू स्टेप इन. हमें नहीं पता फ्रेंकली. अखबारों में खबरें आ रही थी, टेलीविज़न के ऊपर जो चीज़ें चल रही थी उसके ऊपर प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये कहा कि बात यह है कि इसमें तो कोई दो राय नहीं है. अगर कोई बीमार है और उनको इलाज की ज़रूरत है तो उनको फौरी तौर पे इलाज होना चाहिए. यही कन्वे आपसे मुराद आपकी हुकूमत को नहीं पता है, पंजाब गवर्नमेंट को भी नहीं पता कि वो इतने बीमार हैं या मामला कितना संगीन है या नाजुक है? नहीं, जो रिपोर्ट्स हैं, 5 जो रिपोर्ट्स आई हुई हैं, मेडिकल रिपोर्ट्स हैं, उनमें बज़ाहिर इतने बीमार तो वो नहीं हैं. लेकिन चूँकि
جو ہے PMLN کا یہ ہے موقف کہ وہ بیمار ہیں اور ان کا علاج جو ہے وہ پراپرلی ہونا چاہیے، تو اس لیے ہم نے اس کو سامنے رکھ کے جو ہے وہ یہ کہا ہے PM صاحب نے. یہ تو تواتر سے مریم بی بی اس کو ٹویٹ کرتی آ رہی ہیں، بلکہ لیکن شہباز شریف صاحب یہاں پہ ہیں، انہوں نے یہاں پہ جو ہے کچھ اس قسم کی بات نہیں کی ہے، اور نہ ہی انہوں نے جو رپورٹس ہیں میڈیکل، جو پانچوں کی پانچوں رپورٹس ہیں، ان میں کوئی اتنی وہ سیریسنس نہیں ہے. لیکن بہرحال یہ بحث نہیں ہے، بحث یہ تو ایک بالکل میں سمجھتا ہوں کہ کوئی اس میں بحث کہ اگر وہ بیمار ہیں نواز شریف صاحب تو ان کا علاج ہونا چاہیے. ہماری کوئی ذاتی لڑائی تو نہیں ہے میاں صاحب سے، اور اللہ ان کو صحت دے. اور کیونکہ یو مینشن شہباز شریف صاحب، وہ بھی اور مریم بی بی دونوں کہتے ہیں کہ خاک میں بدن اگر کچھ ہو گیا حکومت وقت کو ذمہ دار نہیں. دیکھیے سوال یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کیا جس کیس میں اندر ہیں وہ ہم نے بنایا ہوا ہے؟ کیا انہوں نے یہ جو سب کچھ کیا ہے وہ ہم نے انہیں کہا تھا کہ آپ اپارٹمنٹس لے لیں کروڑوں اربوں روپے کے؟ یا یہ جو مقدمے کی تفتیش ہوئی ہے یہ ہم نے کروائی ہیں؟ کیا عدالت میں پروسیکیوٹرز ہم نے اپوائنٹ کیے ہیں؟ اب یہ تو ایسے دیکھیے نا، ایک پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کرنی ہے تو وہ تو ایک اپنا ہے، ادروائز ہم نے جو مگر جیل میں رہنے والے قیدی کی جان کی حفاظت بہرحال حکومت کی ذمہ داری ہے، جو کہ مجھے بڑا تو علاج کرا سکتے ہیں نا، اور ہم کوئی کیا کریں؟ آپ حکم کریں کیا کریں. نہیں، ایک بڑا انٹرسٹنگ ایک ماہ میں ایک مرحلہ طے ہوا ہے. شائستہ بی بی آپ کی جانب آؤں گی. 7 فیبروری کو مریم بی بی ٹویٹ کرتی ہیں کہ خدا نہ خواستہ کوئی نقصان پہنچا تو اس کی ذمہ داری حکومت کی ہوگی. انہوں نے کہا کہ لاکھ بار کہنے کے باوجود وہ کہتے ہیں اب میں چلاتے رہے اندر چلاتے رہے کہ سینے کی تکلیف ہو رہی ہے، وہ آواز دیتے رہے مگر کوئی نہیں آیا. یہ آپ کی 7 فیبروری کی ان کی ٹویٹ ہے. اور اس کے بعد 5 مارچ کو وہ کہتی ہیں کہ اب میاں صاحب کہتے ہیں کہ اگر ان کو سملر اٹیکس 4 دفعہ پچھلے ہفتے میں ہوئے ہیں لیکن وہ کسی کو نہیں رپورٹ کریں گے، نہ کمپلین کریں گے، نہ کسی کو بتائیں گے. یہ ایک ماہ کے اندر مرحلہ جو ہے وہ طے کیا، جدھر رات کو وہ چلاتے گئے، کسی نے جواب نہیں دیا، اور 1 مہینے بعد وہ کہتے ہیں میں بتاؤں گا بھی کسی کو نہیں، مگر ہفتے میں 4 دفعہ انجائنا اٹیکس ہو رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مہر، میں تو اپنے بھائی کی باتیں سن رہی تھی ابھی، اور میں صرف یہ کہہ سکتی ہوں کہ میرا خیال ان کے پرائم منسٹر جو سلیکٹ ہیں ان کو میرا خیال اس ایشو پہ کہ انہوں نے یہ قدم اٹھایا کہ انہوں نے نواز شریف کو آفر کیا کہ جہاں سے مرضی علاج کرائیں، اس کے لیے بھی ان کا نام نوبیل پرائز کے لیے نومینیٹ کر دینا چاہیے. اتنی انہوں نے انسانیت اور ہمدردی دکھائی ہے. دیکھیں، یہ وہ پرائم منسٹر ہیں جو ہر وقت سوشل میڈیا پہ، اور ان کی پوری پارٹی سوشل میڈیا پہ فواد صاحب نے ایکچولی کل ہی کہا تھا کہ آج پرائم منسٹر آپ کو NRO دیں تو آپ نوبیل پیس پرائز کے لیے ساری اپوزیشن جماعت اکٹھی کھڑی ہو جائے. تو ان کو میرا خیال ہے ہم بھی اس بات پہ نومینیٹ کرنا چاہیں گے کہ انہوں نے انسانیت اتنی دکھائی ہے کہ انہوں نے نواز شریف 3 ٹائمز پرائم منسٹر کو، جس نے پاکستان کو نیوکلیئر پاور بنایا، جس نے پاکستان کو روشن کیا، جس نے پاکستان کو آگ سے نکالا، جس نے تمام سیاسی جماعتوں کو اپنے ساتھ لے کر چلے اور ضرب عزم اور ضرب الفساد کی، اس کے لیے انہوں نے اتنا بڑا قدم اٹھایا ہے کہ اس کو اجازت دے دی ہے آج کے وہ جہاں سے چاہیں علاج کرا لیں. مہر، یہ وہ پرائم منسٹر ہیں جو ہر وقت ٹویٹر پہ رہتے ہیں، جو تمام پیغامات اور تمام باتیں سوشل میڈیا کے تھرو یہ اور ان کے فالوورز کرتے ہیں. ان کو آج پتہ چلا کہ وہ کتنے بیمار ہیں نواز شریف صاحب. 5 بورڈز پنجاب گورنمنٹ نے بنائے، ہر بورڈ نے ان کی جو کمپلیکیشنز ہیں ان کا ذکر کیا، اور ان کی ہر رپورٹ میں جو ویلیوز آتی رہیں وہ اگلی رپورٹ میں اس سے زیادہ بری آئی ہیں. اس کے باوجود ایک تمسخر، ایک ڈرامہ، ایک تضحیک آمیز رویہ سوشل میڈیا پہ بھی رہا، اور انہوں نے لوگوں کو یہ باور کرا دیا کہ وہ شخص صرف جیل سے باہر نکلنے کے لیے ڈرامہ کر رہا ہے، اور وہ اپنی بیماری کا. شائستہ بی بی، یہ 4 میڈیکل بورڈ جو بنے ان میں تو تمام تر جو رپورٹس تھی وہ اوکے کی آئیں اور بتایا گیا کہ کیا علاج کرانے. وہ اوکے کی نہیں آئیں. ان میں یہ دیکھیں وہ بورڈز بھی، ان کو کیوں ضرورت پڑی آپ مجھے بتائیں 5 بورڈز بنانے کی؟ ایک نہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ نے جب بی بی اسلام آباد ہائی کورٹ کا بھی کہنا تھا کہ نواز شریف کو جیل میں علاج کی سہولت دی جا رہی ہے، اور مجرم کو ایسی کوئی بیماری کوٹ ان کوٹ لاحق نہیں ہے جس کا علاج ملک میں ممکن نہ ہو یا
علاج نہ ہو رہا ہو, تو اب یہ حکومت کی غلطی ہے یا عدالتی نظام کے فیصلے کو سامنے رکھا جائے؟ آپ کے سامنے ان کی کمپلیکیشنز, ان کی جب بائی پاس ہوئے, ان کے 8 تو سٹنٹس ڈلے ہوئے, ان کو ڈائبٹک ہیں, ان کو ہائپر ٹینشن ہے, اور ان کی آرٹریز پہلے بھی لیک کر گئی تھی جب ان کی کمپلیکیٹڈ سرجری ہوئی. دیکھیں مجھے یہ بتائیں کہ ان کے جو معالج ہیں, جو ایک ڈاکٹر ہیں عدنان, ان کو کیوں نہیں ان کے ساتھ مطلب ان کے ساتھ بات کرنے دی یا دیکھنے دیا جاتا, یا کیوں نہیں ہوتا؟ میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں انہوں نے پہلے اپنے لوگوں کو یہ یقین دلایا کہ وہ شخص جو ہے وہ صرف جیل سے نکلنے کے لیے کر رہا ہے, جبکہ وہ اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کے اپنی بیوی کو بستر مرگ پر چھوڑ کر جیل میں جانے کے لیے آ گیا تھا. تو نہ تو وہ بھاگ رہا ہے نہ وہ جا رہا ہے. پھر اس کی آپ دیکھیں مجھے ابھی بھی میں سمجھنے سے قاصر ہوں, مجھے بتائیے گا کہ اب سٹیٹس کیا ہے, بیکاز میں ابھی ڈاکٹر گل صاحب کو بھی سن رہی تھی, ترجمان ہیں پنجاب گورنمنٹ کے بھی, وہ وزیر اعلیٰ کے بھی, وہ کہتے ہیں ڈاکٹر لارنس, ڈاکٹر بیکر جو ان کے ڈاکٹرز ہیں جو باہر رہتے ہیں, ان کو بھی ہم ادھر بلانے کو, ان کو ویلکم کرنے کو, ہوسٹ کرنے کو تیار ہیں. دیٹ از واٹ میاں صاحب اینڈ ہز فیملی وانٹ. سو بی بی اب جب میں آپ کو اب تو کچھ نہیں کہہ سکتی. دیکھیں ان کو چاہیے کہ ابھی بھی جا کر, وہ تو پہلے ہی کہہ رہے ہیں کہ نہ میں اب باہر نکلوں گا نہ میں علاج کراؤں گا, کیونکہ جتنا مذاق اور جتنی ذلت ان کو یہ دے سکتے تھے انہوں نے دی ہے. ان کو ایک ہاسپٹل, دوسرے پھر کبھی کہتے تھے کہ گائنی وارڈ میں وہ جانا چاہتے ہیں. ان کے جو انفارمیشن کے منسٹر تھے جن کی ہر گالی اور ہر بدتمیزی ہم نے سہی ہے, وہ کہتے تھے کہ گائنی وارڈ میں گئے, کبھی ان کو سروسز ہاسپٹل میں. لیکن آپ یہ دیکھ لیں کہ علاج ہر جگہ لے جاتے رہے, لیکن علاج کسی ٹیم, کسی ڈاکٹر نے نہیں کیا. آخر کیا وجہ تھی کہ وہ شخص اب اپنی جان پہ کھیلنے کو تیار ہے, لیکن وہ اپنا علاج کرنے کو یا باہر آنے کو یا کوئی بات ماننے کو تیار نہیں ہے. تو بڑی کیش 22 سچویشن ہوگی نا بی بی, اب کریں کیا؟ مسئلہ ہے نثار کھوڑو صاحب. میں تو یہی کہہ سکتی ہوں کہ ان کو چاہیے تھا کہ یہ ان کی فیملی سے ملتے, ان کی فیملی سے پوچھتے اور ان کے ساتھ کوئی بات چیت کرتے, کیونکہ وہ تو اب اتنے ڈس ہارٹن ہو گئے, کیونکہ شاید ہمارے ملک میں یہ ریت ہو گئی ہے کہ ان کی بیگم کو بھی مر کے یقین دلانا پڑا تھا کہ وہ بیمار ہیں اور وہ بستر مرگ پر کومے میں ہیں. تو اللہ نہ کرے کہ شاید میاں نواز شریف کی بیماری کا بھی ان لوگوں کو جب یقین آئے اور ان کو شاید سکون اور تسلی ہو جائے, جب وہ مطلب یہاں ہمیں مرنا پڑتا ہے یقین دلانے کے لیے کہ ہم بیمار ہیں. لیکن مجھے تو ان کے رویوں پہ بھی افسوس ہے, افسوس ہے بس. میں اور کیا کہہ سکتی ہوں. کسی کی صحت پہ ایبسولوٹلی کوئی سیاست نہیں کرنی چاہیے. انہوں نے سیاست کی اور یہ سیاسی انتقام کر رہے ہیں, جو بھی کر رہے ہیں یہ مطلب یہ سیاست یا یہ مذہب پہ کرتے ہیں یا یہ کسی کی زندگیوں اور صحتوں سے کرتے ہیں. یہ اسٹریٹ سے ذاتیات پر اترتے ہیں, یہ بات تو کرتے ہی نہیں ہیں. اچھا, سو نثار کھوڑو صاحب نہ وہ سرکاری ہسپتال میں جانے کو تیار ہیں اور نہ ہی حکومت سے درخواست کرنے کو تیار ہیں. اب یہ کیچ 22 سچویشن ہے, اس میں کیا جائے تو کیا کیا جائے؟ دیکھیں میں ان محترمہ کی باتوں سے بالکل متاثر بھی ہوں, اور میرا بھی خیال یہی ہے جو محترمہ بہن نے کہا. نواز شریف کے علاج پر مذاق حکومتی لوگوں نے بنایا. کسی نے کہا لال حویلی میں آ جاؤ ہم پتھری نکال دیں گے. کسی نے کہا جی گائنی وارڈ میں جانا چاہتے ہیں. اب یہ بات جو ہے یہ ایک قیدی کے لیے, قیدی ہے, انسان ہے, لیکن یہ پرائم منسٹر رہا ہے 3 دفعہ. ان کا کیا ہے کورٹ میں, ان کا ہے کہ پیشنٹ کے چوائس پر علاج ہونا چاہیے. پیشنٹ جس کا ڈاکٹر پر کانفیڈنس رکھے, جس علاج پہ کانفیڈنس کر سکے, وہاں اس کا علاج ہونا چاہیے. شاید یہ کانسٹیٹیوشن کے کسی نہ کسی پنے پر لکھا ہوا ہے. ان کی جو کورٹ میں اپیل ہے وہ اس بات پہ ہے. کورٹ میں اپیل انہوں نے کر لی ہے. تو پھر میں یہ سوال کرتا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب کو اجازت دینے کی کیا بات ہے؟ یعنی کیا مطلب ہے کہ پرائم منسٹر صاحب اجازت دے گا تو کورٹ بھی اس کو ریلیف دے دے گی؟ کیا کورٹ کے اوپر یہ الزام ہے کہ وہ انتظار کر رہی ہے پرائم منسٹر صاحب کی اجازت کا؟ یہ مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ بھئی جدھر دل کرتا ہے علاج کرائیں, جس سے دل کرتا ہے علاج کریں. اب یہ دیکھیں نا, یہ تضاد بھی ایک وقفہ لینے, یہ کنفیوژن ہے سر. ڈاکٹر گل ابھی کہہ رہے تھے ساری میڈیکل رپورٹ نارمل آئی ہیں. مریم بی بی ٹویٹ کر رہی ہیں کہ اللہ معاف کرے وہ اپنی ول لکھ چکے ہیں, ہی کین گو اینی ٹائم, ان آل ویز دس از لائف تھریٹننگ.
कहीं ना कहीं तो कहीं बीच में सच रह गया है ना, आप डॉक्टर गिल के मौकफ में जी। नहीं, सच तो कोई नहीं रहेगा ना। सच तो ये है कि जो PMLN वाले लोग हैं ये सारे ये नवाज शरीफ साहब की जान के पीछे पड़े हुए हैं। ये इनको अपने फ्यूचर की सियासत की पड़ी हुई है, इनको नवाज शरीफ की तो फिक्र ही नहीं है। ये जो सारे ही अपना है, ये जो सारा अभी नैरेटिव आपने सुना है, या इवन ये जो अपना ट्वीट्स आ रही हैं, या ये दुख भरी जो सारा एक ड्रामा क्रिएट करना चाहते हैं, ये क्या कर रहे हैं? ये सारे लोग चाहते हैं कि किसी तरीके से नवाज शरीफ को कुछ हो जाए और उसके ऊपर हम सियासत कर सकें। लेसन एतजाज एहसन इसी को ड्रामा कहा था ना, वो जिस तरह कह रही हैं कि अभी वो करते करते मैं तो ये कह रहा हूँ कि उनको सीरियसली लेना चाहिए। Why would they do that? बजाय इसके कि उनकी बीमारी, अगर वो अपना बीमार है, उनके टेस्ट आए हैं, उनको प्रॉपर इलाज होना चाहिए जो गवर्नमेंट ने उनको कह रही है। बजाय इसके ये आप देखें ना, ये जो सारा PMLN का ओवरऑल नैरेटिव क्या है, ये तो सारे का सारा ये ड्रामा खड़ा करना चाहते हैं, ये इस पे सियासत करना चाह रहे हैं, क्योंकि इनको भी अच्छी तरह पता है कि ना तो ये विक्टिमाइजेशन है, ये तो करप्शन का केस है। सिंपल करप्शन में हम तो नहीं छोड़ सकते। शाइस्ता बीबी, वक्फे के बाद आपका मैंने मौकफ लेना है। ये आपके अपने स्टॉलवर्ड्स मिलके आते हैं, वो कहते हैं कि वो कह रहे हैं कि अच्छे दिनों में मेरे साथ हर कोई एंजॉय करता है और जेल जाना हो तो मैं अकेले जाता हूं। क्या ये पार्टी की बका का भी मसला है? हु विल लीड फ्रॉम द फ्रंट? एंड अगेन, अगर ये पेशकश वजीर आजम ने की है तो इसको क्यों नहीं एक्सेप्ट कर रहे नवाज शरीफ साहब एक वक्फे के बाद? क्या फाइनली फैसला ये करना जरूरी है आपकी पार्टी की तरफ से कि इलाज इधर ही होना है या बाहर करवाना है? इज दैट द बिगर क्वेश्चन एक वक्फे के बाद? वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। आई रियली वांट टू अंडरस्टैंड शाइस्ता बीबी वंस एंड फॉर ऑल के इससे किस तरह निकला जाएगा। वो अपनी वालदा की कभी गुनाह नहीं करते, इंकारी नहीं होते। वालदा भी अपेरेंटली उनको मनाने में नाकाम रही हैं। क्या करेंगे अब ये जिद है अगर, तो फिर जिद का क्या तोड़ है? मैं पहले तो फवाद की बात का जवाब दे दूं कि उन्होंने कहा कि ये ड्रामा कर रहे हैं और ये पार्टी को बचा रहे हैं। इन्होंने जुलाई 2018 की इलेक्शन में भी यही कहा था कि पहले कह रहे थे नवाज शरीफ आएगा नहीं, फिर कहा वो बल्कि आए भी और बेटी को भी साथ लेकर आए, और फिर इन्होंने कहा अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह माफ़। सोशल मीडिया पे जो कहानियां थी वो थी कि इनकी बॉडी आएगी इलेक्शन से पहले। कलसूम नवाज, आपने बिल्कुल, आप लोगों की आपके जो फॉलोअर्स हैं उन्होंने कहा था कि जी बॉडी आएगी और फिर इनकी इलेक्शन होगी और ये उस वक्त गेन करेंगे। मेहर इनको कहें कि ये बीमारियों पे, जनाजों पे और इन पे सियासतें करना छोड़ दें। नहीं करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए। अब जैसे आपने परसों, जैसे आप लोगों ने परसों रेजोल्यूशन कराई, ऐसी हरकतें नहीं करनी आपने चाहिए। फिर ये कहा, अभी आपने कहा है फवाद, फैसल पे कौन सी रेजोल्यूशन? अभी आपने, अब मेरी बात सुन लें, अभी आपने कहा है कि हम फिर ये कोई सियासत उनकी बीमारी पे कर रहे हैं। देखें, वो तो आप लोग कर रहे हैं ना। मुझे बताइए, क्या फैसला ये करना है कि इलाज इधर होना है या बाहर होना है? या फैसला ये है, मेरी अगर आप जाती राय, या ये है कि आपने सिर्फ सियासत ही करनी है? मेरी अगर जाती राय पूछें तो देखें, उनका केस बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। उनका डायबिटीज प्लस हाइपरटेंशन और उनके जो हार्ट की कंडीशन है। तो मेरी जाती राय ये है कि जिस डॉक्टर ने उनका ऑपरेशन सर्जरी की थी और जिस डॉक्टर के अंडर ट्रीटमेंट वो हैं, उस डॉक्टर को उनको दिखाना चाहिए। उनको बुलाए ना, और उनसे तो हुकूमत है ना, बुला ले, उनको बुला ले। अगर वो कह रहे हैं बुलाने को तैयार है, मेरी जाती राय है। अब मुझे नहीं पता, ये तो उनकी फैमिली या मियां नवाज शरीफ खुद बता सकेंगे। अच्छा, ये फ्री नवाज शरीफ की जो एक मरियम बीबी ने ट्वीट किया, ये चलाइए जरा, दिखाइए। ये तस्वीर है फ्री नवाज शरीफ। ये फ्री करवाना मकसूद है, इलाज मकसूद है? व्हाट आर वी वर्किंग एट ओवर? देखिए, उनको एक सियासी इंतकाम के तहत जो गिरफ्तार किया गया है, देखें कोर्ट ने उनको जिस तरह पहले बेल भी दी थी, आपने कोर्ट ने कहा था कि उनके ऊपर, देखें मेहर, उनके जो फैसले में कहीं लिखा है कि करप्शन, कहीं लिखा है मनी लॉन्ड्रिंग, कहीं लिखा है कि उन्होंने किकबैक्स ली। मुझे आप इन तीनों लफ्जों में कोई एक वो तो सेपरेट केस है ना। बेल के लिए तो आप सेहत के ग्राउंड्स पे जा रहे हैं, मेरिट पे नहीं जा रहे। या तो मेरिट के लिए आप जमानत दरख्वास्त करें, मेरिट के ऊपर केसेस लड़ेंगे, तो सेहत पे इसलिए कि हमारे नजदीक एक सेहत बहुत बड़ा इशू है। मेहर, सियासत जब भी होती है ना, जब जिंदगी होती है, सियासत जब भी होती है जब आपकी जिंदगी हो, और अगर इलाज होगा तो बाहर फ्री होके इलाज होगा ना।
تو اندر Okay, تو so علاج آپ کی نہیں ہوگا. عدالت میں ہے نا معاملہ, عدالت میں ہے. So then I ask you again, جو مریم بی بی لکھتے ہیں who will I blame and who will be responsible if anything happens to him, God forbid, کس کو میں ذمہ دار ٹھہراؤں گی, کس کے ہاتھوں پہ خون ڈھونڈوں گی, اللہ نہ کرے انہیں کچھ ہو گیا. تو بی بی یہ as you say یہ تو اب سپریم کورٹ میں ہے نا کیس. اگر یہ حکومت کے اوپر ہے, اگر کورٹ نے, یہ میرے بھائی نے بھی ابھی کہا کہ کورٹ نے اگر لکھ دیا ہے کہ وہ جہاں چاہیں جس سے چاہیں اپنا علاج کرائیں, تو پھر اس کا کیا مطلب ہے؟ تو آئی ڈونٹ نو. یہ تو نہیں یہ حکومت کے اوپر کیسے, حکومت کے اوپر تب تھا جب مشرف کو باہر بھیجا گیا, تو وہ آج بھی جسٹس کھوسا صاحب چیف جسٹس نے کہا وہ عدالت نے نہیں بھیجا, آپ نے مشرف کو بھیجا. تو آج لیٹس بی کلیئر, یہ کیس حکومت کے پاس کس طرح سمجھائیے ذرا. حکومت پھر نہ اس میں یہ رہا کر سکتے ہیں ان کو طبی حکومت اپنا بنیادوں رول پہ پلے کر سکتی ہے. جب آپ وکیل بھی اگر ہیں, ہم کریں, اگر یہ بیچ میں رکھنا نہ ڈالیں, وہ کہہ رہے ہیں ہم نہیں کر سکتے رہا انہیں طبی بنیادوں پہ. نہیں ہم تو رکھنا نہیں ڈالتے, پروسیکیوٹر بھی نیب ہے, ہم تھوڑی ہیں. کورٹس کوئی وہ نہیں ہوگا, اور نیب سے اور جو این آر او, وہ کہہ رہے ہیں آپ این آر او مانگ رہی ہیں. تو بڑے لوگوں کو, علیمہ باجی کو بھی این آر او دیا ہوا ہے, آپ نے بڑے لوگوں کو دیا ہوا ہے. این آر او کی باتیں نہ کریں. این آر او تو آپ آگے جا رہے ہیں این آر او کرنے, ابھی تو آپ بہت بڑے این آر اوز کریں گے. جی تو نے آپ کے پروگرام میں آج کھل کے مانگ لیا انہوں نے. اور میرے خیال ہے یہ عدالت نے فیصلہ کرنا ہے. آپ کہہ رہی ہیں یہ چاہیں تو یہ کر سکتے ہیں, چاہیں تو یہ کیا کر سکتے ہیں, مجھے اس کی کوئی قانونی گنجائش بتائیے کیا بنتی ہے. قانونی ہم نے اپیل کی ہوئی ہے, یہ گورنمنٹ پھر اس کو اعتراض نہ کرے نا. ہم نے اپیل کی ہوئی ہے, حکومت اعتراض نہ کھڑے کرے نا. ان کے اعتراضات آتے ہیں تو پھر اپیل. ٹھیک ہے آگے چلیں, نہیں کوئی نہیں, ان کو پتہ. حکومت یا نیب؟ نیب بھی حکومت ہی کی ہے. میں ان دو کو دو فرق چیزیں نہیں حکومت یہ مسئلہ یہ ہے, وہ کہتی ہے نیب اور حکومت ایک ہی بات ہے. نثار کھوڑو صاحب, اب جس چیز کے لیے شائستہ صاحبہ نوبیل پیس پرائز دینا چاہ رہی ہیں, جس بڑے دل کے لیے اور اعلیٰ ظرفی کے لیے عمران خان صاحب کو, کہ انہوں نے کہا ہے جس سے چاہیں جہاں چاہیں نواز شریف صاحب علاج کرائیں. ایک نوبیل پیس پرائز کا تذکرہ کل بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی کیا, کہ انہوں نے کہا کہ سپریم نیشنل جوک بننے سے ہم رہ گئے, ایک امبیرسمنٹ بننے سے ہم رہ گئے, اور کہا کہ ہم اپریشیٹ کرتے ہیں حکومت کے اس یو ٹرن کو. آئرونکلی انفیکٹ انسیڈنٹلی فواد چودھری صاحب نے نوبیل پیس پرائز کے لیے بات کی تھی اسمبلی کے اندر. آل جوکس اسائڈ سر, مجھے بتائیے گا کہ کل جو رویہ حکومت نے اختیار کیا, چاہے فواد صاحب ہوں جنہوں نے کہا کہ این آر او آج دیں تو یہ نوبیل پیس پرائز کے لیے سب اتفاق رائے رکھیں گے, یا اسد عمر صاحب نے جو زرداری ہونے کے اوپر کہا کہ شرم آتی ہے بلاول کو, مسئلہ ان کی. جی, جنہوں نے بد کلامی کی اس کو ریپیٹ کرنا ضروری نہیں ہے. چاہے اگر فواد چودھری صاحب کے منہ سے کچھ نہ کچھ بے ساختہ نکل جاتا ہے تو پتہ نہیں کتنا کس کو قصور دیں, یا اسد عمر نہیں میں نے تو نہیں کہا, کچھ نہیں کہا, آپ نے کچھ نہیں کہا, تو اسد عمر صاحب نے کچھ نہ کچھ کہہ دیا. چلو ٹھیک ہے, ان کا ظرف ہے, ان کی اپنی جگہ پہ. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ دیکھو تو اگر پرائم منسٹر کوئی ریکمینڈ کرے تو کسی کی پھانسی کو بھی کنٹون کر کے لائف ٹرم میں تبدیل کیا جا سکتا ہے, پریزیڈنٹ کر سکتا ہے. پریزیڈنٹ کس کی سزا معاف بھی کر سکتا ہے, یہ آئین میں لکھا ہوا ہے. پریزیڈنشل معافی, پارڈن, صدارتی معافی. جی ہاں, ایک ہے کانسٹیٹیوشن. نہیں تو وہ پلی بارگین میں چلے جائیں, پیسے دیں جو اپنا ان کی طرف بنتے ہیں. ایک منٹ فواد, آپ ایک منٹ دیکھیں. نواز شریف کا میں سمجھتا ہوں یہ قصہ ہے کہ وہ اگر کوئی ڈائبیٹک ہے تو ڈائبیٹک کے پیشنٹ کو ہارٹ سرجن بھی ذرا سوچ سمجھ کے ہاتھ لگاتا ہے. کمپلیکیشنز ڈائبٹیز کے مریض کی ہو سکتی ہیں ہارٹ کی آپریشن میں, سرجری میں. سر مسئلہ معذرت قطع کلامی معاف, ہم نہیں, ہم لوگ وی آر ناٹ گیٹنگ انٹو دی میڈیسن آف دس. نہ آپ ڈاکٹر ہیں, نہ میں ہوں, نہ یہ ہیں. آئی ایم ناٹ گیٹنگ انٹو دی میڈیسن. میں فوکس کرنا چاہ رہی ہوں کس حد تک اس پہ سیاست ہو رہی ہے. Sir, this is a fact of life. And then my problem is, میرا ایکچولی میں چاہتی ہوں تو توجہ لائی جائے, اگر جس طرح پی ایم ایل این کہتی ہے کہ ہمارے لیڈر کی صحت پہ, اور نواز شریف صاحب کہتے ہیں میری صحت پہ یہ سیاست ہو رہی ہے, میں تمسخرہ نہیں اپنا اڑواؤں گا, یہ مسئلہ ہے. یا پھر جس طرح یہ حکومت جب کہتی ہے, جب کوئی سوال اٹھائے, جس طرح کل بلاول نے سوال اٹھائے تو کہا گیا حکومت کی طرف سے کہ یہ مودی سرکار کی زبان بول رہے ہیں, یہ وہی نیریٹو پیش کر رہے ہیں جو ادھر بولا جا رہا ہے. تو پھر مودی سرکار میں اور اس سرکار میں کیا فرق ہے؟ سوال اٹھانے والے ہر بندے کو اگر انڈین یا پاکستان ایجنٹ کہا جائے گا تو پھر واٹ از دا ڈفرنس ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے. سر آج بھی وزیر اعظم صاحب نے کہا قرضہ چڑھا کے ملک سے انتقام لے بیٹھے, معتبر شکلیں بنا کے ایسی باتیں کرتے ہیں. بابا قرضے کی بات عمران خان کیا کر رہا ہے؟ وہ خود قرضے نہیں لے رہا کیا؟
उसने कहा नहीं था कि मैं कर्जा नहीं लूंगा, अगर कर्जा लेना होगा तो उससे बेहतर है मैं खुदकुशी कर लूंगा। उन्होंने नहीं कहा था। अभी क्या पाकिस्तान के स्टेट बैंक से कर्जा नहीं ले रहे हैं क्या? वो तो एहसन इकबाल साहब ने भी कहा था ना कि अगर कोर्ट ना फेस किए और बाहर चला गया मुशर्रफ तो मैं सियासत छोड़ दूंगा। इधर कहने को तो सबने बहुत कुछ कहा है, होता क्या एंड ऑफ द डे सर इधर? अच्छा तो फिर ठीक है, फिर एहसन इकबाल और इमरान खान एक जैसे हुए। निजाम कैसे चल रहा है अदालतों को? हम तो फिर बेनजीर भुट्टो को याद करेंगे कि भाई अगर जरूरत थी तो वो आ गई मुल्क में, चाहे मर जाए तो मर जाए। हम तो फिर उसको मानते हैं। बिल्कुल, हम तो फिर भुट्टो को मानते हैं कि जी फांसी चढ़ जाऊंगा, किसी से माफी नहीं मांगूंगा। फवाद मुशर्रफ को वापस लाना है आपने या नहीं लाना? आज ये फिर वो तो वो बैठे हैं जो हुकूमत में, उन्होंने तो देखे, मैं अक्सर बोलता रहता हूं कि इमरान खान साहब ने अपने 100 दिन की पॉइंट्स पे जो एजेंडा बनाया था उसमें किसी ने आइन से रद्दारी की है, उसको वापस लाने का उसने मोटिव ही नहीं रखा, उसने पॉइंट ही नहीं रखी, और कहता है कि मैंने अभी तक मुशर्रफ का फाइल ही नहीं देखा। ये कहता है उसका जवाब दीजिए, क्या अब आप वो गलती नहीं दोहराना चाह रहे जो शायद नवाज शरीफ साहब से हो गई थी एक वक्फे के बाद? वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ लाइव। तो फवाद साहब फरमाइएगा कि आज अदालत उज़्मा आपसे पूछ रही थी कि भूल गए आप ही की जिम्मेदारी है, लाना है मुशर्रफ को वापस, कौन लाएगा? अच्छा, Is that even on your agenda right now, sir? ये वो गलती नहीं दोहराना चाहते जो मियां साहब ने कमेंट ही नहीं देखा। वैसे मुशर्रफ साहब को आना चाहिए, उनका अपना वतन है, उनका अपना पाकिस्तान में उनको वापस नहीं आना तो हसन हुसैन साहब को भी चाहिए ना, उनके खानदान को भी तो मसले पड़े में, आना तो बहुत से लोगों को चाहिए। उनके ऊपर तो करप्शन और बदनवानी के केस है, मुशर्रफ साहब पे तो पॉलिटिकल केस है, संगीन गद्दारी का केस है, पॉलिटिकल केस है ना, पॉलिटिकल केस है। हाँ तो ऐसे ही जबरदस्ती बना हुआ, वो ठीक है, उनको आएंगे केस करेंगे अपना। परवेज मुशर्रफ के खिलाफ पॉलिटिकल केस है, आर्टिकल केसेस ना, अब ये आर्टिकल 62 आपकी हुकूमत, ये हुकूमत शायद अभी भी क्या दिफा करेगी जब इस हुकूमत के तर्जुमान कह रहे हैं ये पॉलिटिकल केस है? कौन सी प्रोसिक्यूशन किस लेवल के इस्तगासा की अब उम्मीद की जाए? आई थिंक आज जवाब मिल गया था सुप्रीम कोर्ट के सवाल में। सुप्रीम कोर्ट क्या है, तो केस चल रहा है सुप्रीम कोर्ट के कमाल के ऊपर चल रहा है। जी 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 जी, उनका अपना मुल्क है, उनको जी आ रही हूं खोड़ो साहब, लेट द लेडी स्पीक एंड आई एम कमिंग टू यू। जी जी मैं कह रही हूं आप क्यों बेचारे फवाद को फिर फंसा रही हैं? नहीं, ही इज नॉट बेचारा, ही इज नॉट बेचारा, फवाद से बड़ी मुश्किल से नौकरी, तर्जुमान है इस हुकूमत के, लास्ट आई चेक वजारत अभी भी अपने पास ही है, मुश्किल से नौकरी बची है अभी तक। तो ऐसे मेरे लिए तो ये बहुत बड़ी खबर है जब वजीर इत्तलात कह रहे हैं कि पॉलिटिकल केस है मुशर्रफ के खिलाफ। बड़ी मुश्किल से नौकरी बची है, बड़ी मुश्किल से रहने दें, नोबेल प्राइज दिलवा रहे हैं वो, इसीलिए बड़ी मुश्किल, अब फिर उनको मरवा रही हैं। मेरे ख्याल में तो मैं तो नॉमिनेट कर रहा हूं। बात सुने, इनसे कहें कि मुशर्रफ को बुला लें, हम तो बुरे थे, कुछ शहर दे लोग भी जालिम सी, कुछ फवाद नु मरन दा शौक भी सी, अब ना मरवाएं प्लीज। अब नहीं सर, ये तो मुझे लगता है वजारत रह जाएगी इस बयान के बाद। आप क्या बात कर रही हैं? मुशर्रफ के खिलाफ ना बात करें। मेरा तो बड़ा उनसे ताल्लुक रहा है, मेरा बड़ा एहतराम का ताल्लुक है, और बड़ा मेरे ख्याल में वो पेट्रियट पाकिस्तानी है जी, कोई ऐसा इशू नहीं है किसी का। अगर ये तो नहीं कि किसी के पॉलिटिकल इख्तिलाफ है तो फांसी नहीं, मगर खोड़ो साहब ये ऑन अ वेरी सीरियस नोट, वजीर इत्तलात का कहना कि पॉलिटिकल केस है, क्या एक्सपेक्ट किया जाए इस्तिगासा या प्रोसिक्यूशन से? अब एक सेकंड, मुशर्रफ के खिलाफ है आर्टिकल 6 से के तहत केस। आर्टिकल 6 पॉलिटिकल कहेंगे या पाकिस्तान की बुनियादें हिलाने वाला केस कहेंगे? मैं इसको पाकिस्तान की बुनियादें हटाने वाले वो केस हैं जिसमें जो करप्शन में जिनके 5-5 करोड़ रुपया ले गए। मैंने आपको नहीं टोका, मुझे ना टोकें, मैंने आपको नहीं टोका। नहीं, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूं कि जब 5,000 करोड़ रुपया पाकिस्तान से बाहर जाता है ना, उससे बुनियाद मिलती है पाकिस्तान की। आप बात करने दें, और उसमें फिर मार्शल लॉ लगते हैं। मैंने आपको नहीं टोका था, उसके ऊपर आइन से गद्दारी का केस है। आपके पास वैसे तो बड़ी चीजें होती हैं कि जी इंटरपोल से मंगा लेंगे, रेड वारंट निकालेंगे, फला करेंगे। अभी आप कह रहे हैं कि जी मुशर्रफ का अपना मुल्क है, वो जब चाहे आ सकते हैं, तो फिर कौन रोक रहा है उसको? आप ले क्यों नहीं आते उनको? आए का क्या मतलब? वो तो कह रहा है मैं नहीं आऊंगा। नहीं, 5 साल आप रहे हैं, 5 साल पीपल्स पार्टी रही है, 5 साल नून लीग रही है, ले आते हैं। फवाद साहब छोड़े ना, अब छोड़े। अभी नहीं, आप लोग क्यों नहीं लेके आए? आप अब बताएं, आप क्या आपने गार्ड ऑफ ऑनर देके भेजा था, मगर मसला ये है, हमारा तो मसला ही नहीं ना, ये कौन सी फवाद चौधरी हमारा मसला नहीं, मुझे जरूरत नहीं है।
कौन सी पॉलिटिकल मजबूरियां होती हैं जिसकी वजह से गार्ड ऑफ ऑनर दिए जाते हैं, जिसकी वजह से मुल्क से इलाज के नाम पे बाहर भेजा जाता है? कौन सी पॉलिटिकल मजबूरियां हैं जिसकी वजह से आज एक हुकूमत का वजीर इत्तलात कह रहा है कि पॉलिटिकल केस है, एक ऐसे शख्स के हवाले से जिसने आईन पामाल किया, पीसीओ लगाया, जजेस को नजरबंद किया, इमरजेंसी लगाई? किसने नहीं किया हुआ, मैं तो ये नहीं कह रहा, मैं तो कह रहा हूँ, मैं इसलिए कह रहा हूँ मेरा जाती ताल्लुक है उनसे, मेरा बड़ा एहतराम का ताल्लुक। नहीं, मैं ये तो नहीं कर सकता ना, अगर मैं खिलाफ है किसी का, जिनको ये जो 10 साल रहे हैं इख्तिदार में, ले आते। सियासत में रहने का क्या हक है फिर? वो कह रहे हैं मैं इनसे पूछ के आया हूँ, मैं इनसे पूछ के आया तो नहीं आया ना, मैं वोट लेके आया हूँ। मेरा 6 लाख बुखारी साहब 5 लाख वोट जो है वो हल्का होता है, वो फैसला करता है, हमारे हल्के फैसले करते हैं। वो गद्दार है असल मुल्क के, जो 5-5 हजार करोड़ रुपया मुल्क से ले जाते हैं, एवन फील्ड में अपार्टमेंट्स खरीदते हैं, मुल्क के लोगों को यहाँ पे जो है वो गरीब करते हैं, इनके पैसों से अय्याशियां करते हैं। 2 wrongs make a right। एक आइन से गद्दारी है, आइन को पामाल करना है, दूसरा चोरी करप्शन है। 2 wrongs make a right। दोनों म्यूचुअली एक्सक्लूसिव तो नहीं है ना, दोनों अपनी जगह इस मुल्क के साथ संगीन जराइम है इस मुल्क के अंदर। जी घोड़ा मैं ये कहता हूँ, उसमें क्या फर्क पड़ता है? मैं ये कहता हूँ कि क्या इन्होंने ये स्टेटमेंट दी कि मुशर्रफ की हिमायत की हमें जरूरत नहीं, जब मुशर्रफ ने कहा कि आधे लोग मेरे बैठे हुए हैं, और जनरल ज़ियाउल हक के मार्शल लॉ को भी कंडेम करें तो तुम किससे यार, आप तो बाबा इन्हीं के थ्रू आते रहते हो यार, मुझसे क्या बातें कर रहे हो? मैं बात कर रहा हूं जो कर रहा हूं, आइन से गद्दारी में मुल्क की बुनियादी हिलाने वाली बात है, बुनियादी हिलाने वाली बात है के साथ 88 तक। ए बात सुने जनाब, ये बुनियाद हिलाने वाली बात है। वो कह रहा है मैं इलाज थोड़ा सा जनरल ज़ियाउल हक के साथ जब आप थे उस वक्त नहीं था बुनियाद ली? क्या बात सुने, कौन था ज़ियाउल हक के साथ? वो तुम थे साथ, आप होंगे साथ ज़ियाउल हक के साथ। पैदा भी नहीं हुआ था, पता नहीं पीएम ने असेंबली के अंदर फिर अपोजिशन ने बड़ा, उसके बाद दो कैबिनेट मिनिस्टर्स ने क्या सुथरी किया, असद उमर साहब और आपने? वो पर्सनल लड़ाई है ना उनकी, पर्सनल बात की उन्होंने भी, पर्सनल बात की उन्होंने भी, बात जाती मसला कोई असद उमर साहब का, उन्होंने भी पहले बिलावल साहब ने पर्सनल पहले असद उमर के हवाले से पर्सनल बात की है, क्या की? नहीं, वो जो भी की उन्होंने वो भी मुनासिब नहीं थी। असेंबली में आई डिडंट हियर एनीथिंग, आई हर्ड हिज एंटायर स्पीच, उन्होंने कोई जाती अटैक नहीं किया। नहीं, उन्होंने किया था पहले। बहरहाल निसार खोड़ो साहब, एनी लास्ट वर्ड्स प्लीज? एज एंड विजडम बिफोर मिनिस्ट्रीज। लास्ट वर्ड्स जी खोड़ो साहब, क्विकली। लास्ट वर्ड्स इन द प्रोग्राम कह देना। जी लास्ट वर्ड्स इन द प्रोग्राम। जिस हुकूमत ने यू टर्न को अपना नस्बुल ऐन बना लिया, उस पे मैं क्या कमेंट करूं? जिसने एक ने कहा कि जो यू टर्न न ले सके वो ऐसा सियासतदान ही नहीं हो सकता। बहुत जाते जाते खबर देते चले, ये वजारत अपनी है, कहीं जा तो नहीं रही? पता नहीं, अभी तक तो अपनी है। वो पिछले हफ्ते का जो वो इंडियन भारतीय अटैक था, उससे मुलाकात तो आपकी टल गई होगी? नहीं, मुलाकात होती रहती है, चलते रहते हैं, देखते हैं। यू विल रिमेन टू बी द इंफॉर्मेशन अभी मिनिस्टर? तक तो है, देखिए ये कोई इशू ही नहीं है, ना बात की है ना करने का कोई इरादा है, ये तो पीएम का प्रेरोगेटिव है, रखेंगे नहीं रखेंगे। विश यू द बेस्ट ऑफ लक। बहुत बहुत शुक्रिया, गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।